हेलो एवरीवन। आज मैं ने टॉपिक एक चूज़ किया है, स्टडी अपॉर्चुनिटीज़ इंडोनेशिया के अंदर कौन कौन से हैं और कौन से स्कॉलरशिप पे आप इंडोनेशिया में स्टडी कर सकते हैं। तो इसीलिए आज मैंने एक स्कॉलरशिप है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडोनेशिया की तरफ से, ये फुली फंडेड स्कॉलरशिप है। ये बैचलर्स मास्टर्स पीएचडी तीनों प्रोग्राम्स के लिए ये अवेलेबल है। तो इस वीडियो में मैं आपको मुख्तसर करके बताऊंगा चीज़ें, बिल्कुल सिंपल करके, जिस तरह मैं पिछले वीडियोस में आपको बताता रहा हूँ, गाइड करता रहा हूँ। इसी तरह इस स्कॉलरशिप के लिए भी मैंने प्रॉपर जेन्युइन जो इसके अथेंटिक वेबसाइट से, जो रेलेवेंट वेबसाइट से, तो आप देख सकते हैं टॉप एड्रेस बार में यहाँ पे ये एड्रेस है। तो ये इनका गवर्नमेंट पोर्टल है जहाँ पे आपने स्कॉलरशिप को अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले कुछ चीज़ें ज़ाहिर सी बात कि आपको देखनी पड़ेगी। तो ये तकरीबन 22 जनवरी को ये स्टार्ट हुआ है। तो ये 18 जनवरी का इसका आखिरी तारीख़ है। 18 फरवरी इसका आखिरी तारीख़ है। तो उससे पहले पहले आपने इसमें स्कॉलरशिप के लिए दरख्वास्त दे देना है। तो इसका कुछ प्रोसीजर कुछ डिफरेंट है दूसरे स्कॉलरशिप के निस्बत। तो वो ये है कि इसमें मेन डिफरेंस ये है कि आपको जो है वहाँ पे इंडोनेशियन का, आपके जो कंट्रीज़ में एम्बेसी है, वो आपको एक रिकमेंडेशन लेटर दे देते हैं। अब वो किस तरह ले लेते हैं वो भी ज़ाहिर सी बात आगे मैं आपको बता दूंगा कि आपने वो एम्बेसी से किस तरह निकलवाना होता है। और वो निकाल के इसी पोर्टल पे वो भी अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। तो मैं वो भी आपको बताता हूँ। इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या प्रोसीजर चाहिए, मैं आपको डिटेल बता दूँगा। तो चलिए शुरू कर देते हैं। अब देखें प्रोसीजर इसका यही है कि सबसे पहले यही मैंने जो खोला वो यही हुआ वेबसाइट, ये देखिए इन्होंने दिया हुआ है। दूसरा जो इन्होंने कहा कि ज़ाहिर सी बात आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए। और तीसरा जो है ना, इंडोनेशियन एम्बेसी रिकमेंडेशन, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपने अपने उधर के जो इंडोनेशियन एम्बेसी आपके कंट्री में होगा या आपके इलाके में कौंसलेट होगा, तो वहाँ से आपने लेना है। तो वो और दीगर आपके रिकमेंडेशन लेटर जितने भी होंगे वो सारे अपलोड करके पोर्टल पे देना है। इसके लिए आइल्स का होना लाजमी है। तो कुछ में एक्सेप्शनल दे देते हैं लेकिन अक्सर में ये आइल्स मांग लेते हैं, तो बेहतर है आपके पास आइल्स हो। तो ये देख लें। इसी तरह प्रोग्राम है, इसमें तकरीबन 31 कॉलेज ने पार्टिसिपेट किया है। इसमें अच्छे खासे प्रोग्राम्स हैं, इधर देख सकते हैं आप इधर सामने स्क्रीन पे। तो ये देखें रिक्वायरमेंट्स बैचलर के लिए भी है, ये मास्टर्स के लिए भी, ये पीएचडी के लिए भी है। अब इन्होंने कुछ इस तरह के लिमिट्स दिए गए हैं, एज लिमिट भी दिया गया हुआ है कि बैचलर का लिए 21 साल से कम होना चाहिए। तो ये देखें इन्होंने आइल्स और टोफल का इन्होंने इधर मेंशन किया हुआ, ज़ाहिर सी बात ये आपके पास होने चाहिए। तो इसी तरह ये देखें बाकी आपके पास होंगे जो पिछले स्कॉलरशिप में भी यही सेम डॉक्यूमेंट्स है, तो इसमें वो नहीं है घबराना। तो दूसरी बात, मास्टर्स के लिए आप ऑप्शनल देख लें, फिर 35 साल से कम होना चाहिए। बाकी वही आपके पास डिग्री, ट्रांसक्रिप्ट, लैंग्वेज और दीगर वही चीज़ें सेम ही है। मास्टर्स के लिए देखें पिछले उसमें 5.5 था, इसमें 6 है आइल्स मास्टर्स के लिए। तो डिपेंड करता है कि आपने किस प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रहे हो। तो इसी तरह ये है कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो उसके बाद ये देखें ये गवर्नमेंट पोर्टल है, ये एज एग्ज़ाम्पल के तौर पे मैं दिखा रहा हूँ। ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट का ये हायर एजुकेशन कमीशन का वेबसाइट है। इन्होंने भी यहाँ पे इश्तिहार दिया हुआ है। तो इन्होंने भी इधर डेडलाइन भी मेंशन की, 18 से पहले पहले आपने करना है। तो उसके बाद ये कि आप ये देखें, ये मैंने आपको बता दिया कि ये क्राइटेरिया है, ओवरव्यू। अब देखें गेट इंडोनेशियन एम्बेसी रिकमेंडेशन लेटर। अब मैं ये टेब ओपन किया है और उसके साथ ऑफ़र लेटर ये आपको उधर से देंगे। 1 मिनट। फिर मैंने इधर ये आपको सामने खोल दिया अनाउंसमेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो यही है। और उसके साथ
پھر میں آپ کو دکھاتا رہتا ہوں. یہ میں نے پہلے یہ ڈسکرائب کیے ہیں, ابھی زیادہ ٹائم نہیں لوں گا اس پہ. پھر چلتے ہیں اب یہ اس پہ اس پہ جب کلک کرتے ہیں انڈونیشین ایمبیسی ریکمنڈیشن لیٹر, تو اسی ویب سائٹ پہ ادھر آ جاؤ گے. اس کے بعد ظاہر سی بات آپ نے اپنے کنٹری کا نام دینا ہے, اس کے بعد سرچ کرنا ہے. اس کے بعد تو جب یہ اوپن کریں گے تو اس ویب سائٹ پہ آئیں گے, تو اس کے بعد آپ نے یہ پھر دیکھنا ہے اس کے کچھ انفارمیشن, ای میل ایڈریس وغیرہ. تو یہاں پہ آپ کو ایمبیسی کنٹیکٹس ملیں گے. تو بس یہی ہے اس کا یہ, اور اس کے ساتھ یہ کہ آپ نے یہاں پہ سائن اپ ہونا ہے. سائن اپ ہو کے اپنا بایو ڈیٹا دے کے دیگر چیزیں کرنا ہے. ابھی میں مین اہم پوائنٹ کی طرف آ رہا ہوں کہ آپ نے ایمبیسی سے کس طرح لیٹر نکلوانا ہے. تو اس کے ایک الگ سا پروسیجر ہے, تو وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. چلے پھر یہ دیکھیں, اب آپ نے سب سے پہلے انڈونیشین ایمبیسی کو ای میل کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ ای میل میں ٹائٹل میں ریکویسٹ کریں کہ آپ کو یہ ریکمنڈیشن لیٹر چاہیے. تو اس کے بعد پھر یہ ایمبیسی کا یہ انفارمیشن ہے, یہ جو جتنے بھی انفارمیشن بتا رہے ہیں دیکھ لیں, پراپر اتھینٹک انفارمیشن ہے. تو ایمبیسی آپ سے ایمبیسی کے جب ای میل کرنے سے پہلے جو ہے آپ کو یہ ڈاکومنٹس اٹیچ کرنے پڑیں گے. سب سے پہلے آپ کا سی وی کا ہونا لازمی ہے اٹیچڈ, پھر ڈگری کا ہونا لازمی ہے, پھر ایچ ایس ایس سی رزلٹ کارڈ, ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ آپ نے اٹیچ کرنا ہے. پھر آپ نے 2 ریکمنڈیشن لیٹر اٹیچ کرنے ہیں. پھر ہیلتھ فٹنس سرٹیفکیٹ بھی آپ نے اٹیچ کرنی ہے. اس کے بعد پاسپورٹ اٹیچ کرنی ہے, سی این آئی سی اٹیچ کرنی ہے. پھر اس کے بعد پھر انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں کہ آئلٹس یا ٹوفل کا ایگزام ہے, وہ پھر آپ کے پاس سرٹیفکیٹ ہے تو وہ اٹیچ کرنی ہے. اس کے بعد آپ کا موٹیویشنل لیٹر ہونا چاہیے ہینڈ رائٹنگ میں, اکثر یہ لوگ مانگتے ہیں, تو آپ نے ہینڈ رائٹنگ میں لکھ کے یہ بھی اٹیچ کرنی ہے. اس کے بعد پیرنٹ ایفیڈیوٹ ہے اپلائنگ فار جوائن کے این بی ان انڈونیزیا. تو یہ آپ نے اسٹامپ پیپر کے اوپر یہ ایفیڈیوٹ لکھنا ہے. ایفیڈیوٹ میں یہ لکھنا ہے ظاہر سی بات آپ کا نام کیا ہے, سن آف کیا ہے. تو یہ آن بہاف آپ کے پیرنٹس کے اوپر ہوگا کہ آپ کا ابو یا آپ کے گھر والے آپ کو اسکالرشپ پہ باہر بھیج رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے آپ ایک سرٹین ٹائم کے لیے آپ فیملی سے دور ہوں گے, تو ظاہر سی بات وہ پھر رسپانسبلٹی ہوتی ہے. ظاہر سی بات وہ آپ کو پیرنٹس آپ کو پرمیشن دے رہے ہیں نہیں دے رہے ہیں, اسی لیے آپ کو اس سے پہلے ہی آپ سے ایفیڈیوٹ مانگ لیتے ہیں. آپ نے اسٹڈی پورے کرنے کے بعد آپ نے ریٹرن ان کنٹری میں آنا. اگر کسی کو اگر اس کا فارمیٹ چاہیے ہو تو میں پھر آپ کو انڈیویجولی میں سینڈ کر دوں گا, تو آپ نیچے کمنٹ میں لکھ لیں. تو اس طرح کا پروسیجر ہے. جب یہ آپ تمام تر یہ 10 ڈاکومنٹس اٹیچ کر کے ای میل میں ایمبیسی کو بھیجیں گے, تو وہ پھر وتھ ان ون ویک آپ کو وہاں سے ریکمنڈیشن لیٹر بنا کے آپ کے ای میل پہ سینڈ کر دیں گے. اب کس ای میل پہ آپ نے سینڈ کرنا ہے یہ دیکھ لیں. یہ والا جو ای میل ہے اس پہ آپ لوگوں نے سینڈ کرنا ہے. آپ نے یہ جی میل دیکھ کے یہ نہیں کہنا کہ کوئی کسی اور بندے کا نہ ہو. آپ نے یہ ان کا آفیشیل یہ ای میل ہے جس میں کہ ان بی اسکالرشپ کے ریکمنڈیشن کے لیے میرے خیال میں انہوں نے پرپز کیا ہے اس کو. تو آپ یہاں پر آپ سینڈ کر دیں. سینڈ کرنے کے بعد 1 ویک بعد آپ کو جو ہے وہ وہاں سے لیٹر ملے گا اگر آپ کوالیفائی کر رہے ہیں تو اس کا یہ پروسیجر ہے. تو آئی ہوپ آپ سب کو یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو ظاہر سی بات ہے میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں گے امید ہے. تو کوشش کریں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. میں اکثر ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کی ہیلپ کر دوں کسی نہ کسی طریقے سے. تو تھینکس فار واچنگ. گڈ بائے انٹل سی یو نیکسٹ ٹائم.